इस वक्त हम इराक में मौजूद हैं। आज हम न सिर्फ हजरत हुर बिन यजीद की कब्र की जियारत करेंगे बल्कि वहां पर पेश आने वाले एक मोजज़े का भी जिक्र करेंगे। ये भी बताएंगे हजरत इमाम हुसैन ने हुर की माँ के बारे में ऐसे क्या अल्फाज बोले जो रहती दुनिया तक अमर हो गए। करबला के पहले शहीद का नाम हुर बिन यजीद अर्रिहाई है। पूरी दुनिया आपको हुर रजी अल्लाह ताला अन्हो के नाम से याद करती है। ये इब्ने जियाद के लश्कर के सिपा सलार थे। जब इब्ने जियाद को इमाम हुसैन के बारे में पता चला कि वो कूफे आ रहे हैं तो इब्ने जियाद ने हजरत हुर को इमाम हुसैन को रोकने के लिए 1000 का लश्कर देकर भेजा कि वो हजरत इमाम हुसैन के लश्कर को घेरे में लेकर आएं और करबला के मैदान में महसूर कर दें। चनाचे हुर ने ऐसा ही किया। हुर के दिल में इमाम हुसैन के लिए मोहब्बत पहले से मौजूद थी। वो इस बात को जानते थे कि हजरत इमाम हुसैन और अहले बैत का क्या मर्तबा है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले तमाम लोग जो अहले बैत से मोहब्बत करते हैं वो कमेंट बॉक्स में सलाम या हुर या सलाम अहले बैत जरूर लिख दें। इमाम हुसैन ने जब भी करबला के मैदान में नमाज अदा की तो हुर बिन यजीद ने आपकी इमामत में नमाज अदा की। हुर बिन यजीद को इस बात का अंदाजा भी नहीं था कि 10 मुहर्रम को इब्ने साद और उसका लश्कर इमाम हुसैन को शहीद करने के लिए तैयार हो जाएगा। करबला के मैदान में पहला लश्कर जनाब हुर रजी अल्लाह ताला अन्हो का पहुंचा। बाद में इब्ने साद का लश्कर पहुंचा। हुर रजी अल्लाह ताला अन्हो को जब इस बात का पता चला ये लोग इमाम हुसैन को शहीद करने के दर पे हैं तो आपने सारी रात बगैर सोए गुजार दी। सुबह को जब हजरत इमाम हुसैन घोड़े पर सवार होकर इब्ने साद के लश्कर के सामने तशरीफ ले गए और बुलंद आवाज से खुतबा दिया। आपने फरमाया, ऐ लोगों मेरी बात गौर से सुनो, मेरे साथ जल्दबाजी ना करो। मैं तुम लोगों से कुछ जरूरी बातें करना चाहता हूँ। मैं इस जगह अपने आने की वजह बयान करना चाहता हूँ। अगर तुम मेरी बात को मान लोगे तो मेरी बात की तस्दीक करोगे, मेरे साथ इंसाफ से पेश आओगे तो नेकी करोगे। अगर तुम इंसाफ से काम नहीं लेते फिर तुम्हारा जो इरादा इस पर अमल करो। मेरा सहारा मेरा अल्लाह है। जिसने कुरान मजीद नाजिल किया वही नेक बंदों को दोस्त रखता है। हजरत इमाम हुसैन ने फरमाया, लोगों मेरे हसब नसब पर तवज्जो करो और देखो मैं कौन हूँ। क्या मैं तुम्हारे नबी का नवासा नहीं हूँ? क्या मैं उनके चचाजाद और वसी का बेटा नहीं हूँ? क्या हजरत हमजा मेरे वालिद के चचा नहीं हैं? हजरत जाफर त्यार क्या मेरे चचा नहीं हैं? क्या आप लोगों को इस बात का नहीं पता मेरे भाई और मेरे बारे में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दोनों जनती नौजवानों के सरदार हैं। तुम लोग इस बात की तस्दीक कई सहाबा से कर सकते हो जो अब भी जिंदा हैं। तुम लोग मुझे बताओ, क्या ये हदीस मेरा खून बहाने से रोकने के लिए काफी नहीं है? क्या ये बात काफी नहीं है कि मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा हूँ? तुम लोग किस तरह मेरे कत्ल के लिए राजी हो गए? पूरे लश्कर से कोई जवाब ना आया तो आपने नाम लेकर कहा, ए फलां इब्ने फलां, ए फलां इब्ने फलां, क्या तुमने मुझे खत नहीं लिखे कि आपकी मदद के लिए लश्कर तैयार हैं? तमाम के तमाम लोग मुकर गए। लश्कर में से एक सरदार बोला, आखिर आप यजीद की बैत क्यों नहीं कर लेते? आपने फरमाया, ऐसा हरगज नहीं हो सकता। पूरे लश्कर में से एक आदमी जो आपका दिल से खिताब सुन रहा था उसका नाम हुर बिन यजीद था। इमाम हुसैन के खिताब ने उसके दिल में इनकलाब बर्पा कर दिया। हक व बातिल का फर्क वाज़े हो गया। इब्ने साद जब जंग के लिए आगे बढ़ने लगा तो हुर बिन यजीद ने कहा, तू वाकई इमाम हुसैन से जंग करेगा? उसने हाँ में जवाब दिया।
ابن سعد ایک علاقے کا گورنر بننا چاہتا تھا، لہٰذا وہ گورنر کے لالچ میں ہر کچھ کرنے کے لیے تیار تھا۔ حضرت حر بن یزید سے جب ایک آدمی نے اس جنگ کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا، میں اس وقت جہنم اور جنت کے درمیان کھڑا ہوں، میں اپنے دل سے پوچھ رہا ہوں کہ حر تم اس وقت جنت میں جانا چاہتے ہو یا جہنم میں؟ مجھے اپنے پروردگار کی قسم، میں کسی بھی چیز کے بدلے جنت کو نہیں چھوڑوں گا۔ اس کے بعد حر بن یزید حضرت امام حسین کی خدمت میں پہنچ گئے۔ حر نے حضرت امام حسین کی خدمت میں عرض کی، اے حسین میری جان آپ پر قربان، میں وہی گناہگار ہوں جس نے آپ کو واپس نہیں جانے دیا، آپ کو واپس جانے سے روکا، پورا راستہ آپ کے ساتھ پھرتا رہا، آپ کو اس جگہ ٹھہرنے پر مجبور کیا۔ مجھے قسم ہے اس پروردگار کی جس کے سوائے کوئی معبود نہیں ہے، مجھے اس بات کا علم نہیں تھا کہ آپ جتنا بھی ان کو سمجھائیں گے یہ لوگ ایک کو بھی نہیں مانیں گے اور معاملہ یہاں تک پہنچ جائے گا۔ میں نے ان لوگوں کا ساتھ اس لیے دیا کہ یہ لوگ یہ نہ سمجھیں کہ میں امیر کی اطاعت سے انکار کرتا ہوں۔ میں یہ سوچتا تھا آپ کی کسی نہ کسی بات پر ان کا اتفاق ہو جائے گا۔ اللہ کی قسم مجھے اگر یہ پتا ہوتا یہ لوگ آپ کی کسی بھی بات پر عمل نہیں کریں گے، آپ کے ساتھ ایسا سلوک کریں گے، یہ آپ کو شہید کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے تو میں ہرگز ان کا ساتھ نہ دیتا۔ اب میں اپنے کیے پر شرمندہ ہوں اور اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں میری موت آپ کے سامنے آئے، آپ یہ فرمائیں کیا اللہ میری توبہ کو قبول فرمائے گا؟ حضرت حسین نے فرمایا، ہاں اللہ تیری توبہ ضرور قبول فرمائے گا اور تمہیں بخش دے گا۔ تمہیں مبارک ہو، جس طرح تیری ماں نے تیرا نام آزاد رکھا اسی طرح تو دنیا اور آخرت میں آزاد ہوگا۔ حضرت امام حسین نے اسے گھوڑے سے نیچے اترنے کا کہا۔ حر نے کہا کہ اب میرا گھوڑے پر بیٹھے رہنا ہی ٹھیک ہے، جب میں شہید ہو جاؤں گا تو گھوڑے سے خود بخود اتراؤں گا۔ آپ نے فرمایا، حر تمہارا دل جس طرح چاہے اسی طرح کرو، اللہ تم پر رحم فرمائے گا۔ اس کے بعد حر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہر کے لشکر میں جا کر فرمانے لگے، اللہ تبارک و تعالیٰ تم لوگوں کو برباد کرے، تم نے حسین کو بلا کر انہیں دھوکہ دیا، انہیں دشمن کے حوالے کر دیا، انہیں قیدی بنا لیا۔ اگر آج تم لوگوں نے ان کے ساتھ انصاف نہ کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ بروز محشر تمہیں بھی پیاسا رکھے گا۔ ابن سعد نے جنگ میں مزید تاخیری کرنا مناسب نہ سمجھا کہ کہیں یہ لوگ امام حسین کی باتیں سن کر متاثر نہ ہو جائیں، لہٰذا پہلا تیر ابن سعد نے چلایا۔ حر کو واپس لانے کی بڑی کوشش کی گئی مگر اس نے کہا کہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پھولوں کو کس طرح چھوڑ سکتا ہوں۔ تمام دیکھنے والے سلام اہل بیت، سلام حر بن یزید لازمی لکھیں۔ یوں حضرت حر بن یزید حضرت امام حسین کی جانب سے لڑتے ہوئے جنت کے حقدار